और उमर साहब, मैं आपसे बात करना चाहूँगा मजीद। आप लोग यहाँ पर जो है जिस तरीके से प्लांटेशन के लिए काम कर रहे हैं, हम दिन ब दिन देखते हैं, कुछ ना कुछ करते रहते हैं। स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट यहाँ पर आपने एक खुशी दी है। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया पहले तो आपका। और जिस तरह बाकी शहर में लोग प्लांटेशन कर रहे हैं, हमने सोचा कि अपना कोई ऐसी बड़ी प्लांटेशन की जाए, उसके लिए हमें जगह रिक्वायर्ड थी, तो वो हमें फादर की बदौलत इतनी बड़ी जगह मिल गई जिसके अंदर हम हज़ारों पौधे लगा सकते थे। अभी पहली प्लांटेशन ड्राइव में हमने 500 प्लांट्स लगाए गए, और जब ये नया सीजन शुरू होगा तो इंशाल्लाह हमारा इरादा है कि मोर देन 2000 प्लांट्स लगाने का। डाइवर्सिटी रखी है स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट में, कितने प्लांट्स यहाँ पर? अभी आपने 500 हैं, मगर ये 54 डिफरेंट टाइप्स के प्लांट्स हैं। इसके अंदर हमारे फ्रूट प्लांट्स हैं, अप टू मेरे ख्याल 10 डिफरेंट फूड्स प्लांट्स हैं। उसके अलावा जो अपना ट्रीज़ हैं वो हैं, फिर उसके बाद शर्ब्स हम लगाएंगे, आगे हमने हर्ब्स भी लगाने हैं हमने इसके अंदर। तो अभी 54 टाइप्स के प्लांट्स हम लगा चुके हैं इसके अंदर। बहुत शुक्रिया, आपने हमें एक तोहफा दिया, और हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी ऐसे तारीफ हमें मिलते रहेंगे। और ग्रीन सिटी प्लांटेशन के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मौजूद हैं इस वक्त, मोहम्मद रफ़ी साहब। रफ़ी साहब, स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट के हवाले से कुछ बताएंगे। आज इनॉग्रेशन है, आज अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आज अल्हम्दुलिल्लाह ये स्मार्ट अर्बन का एक तसव्वुर इमरान के जहन में था, और वो जब स्टार्ट किया हमने ग्रीन सिटी प्लांटेशन ऑर्गेनाइजेशन के तहत, जो है चर्च है और ये इनका एक पोर्शन है, तो उसमें इनको जो है ना फादर ने जो है परमिशन दी है 50 साल के लिए, विदाउट एनी ब्रेक जो है इनको प्लांटेशन होगी, और जो दरख्त लगाए जाएंगे वो एज इट इज़ रहेंगे और काटे नहीं जाएंगे, ओनली एंड ग्रीन सिटी प्लांटेशन के साथ। प्रोफेसर भाईजान का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि वो हमेशा इंकरेजमेंट की है उन्होंने ग्रीन सिटी प्लांटेशन ओनिट की, तो मैं इंतहाई मशहूर हूँ, और बहुत सा खास जगह मैंने देखा है और नोट किया है मैंने फेसबुक पर। तो प्रोफेसर भाईजान जो है, या कोई भी खास वो हो, इवेंट हो, या कोई खास जगह हो, या कोई प्रॉब्लम हो, तो उसको बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के इसको हाईलाइट करते हैं। स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट में चंद फैमिलीज भी यहाँ पर आए हुए हैं, स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट विद फैमिली आप यहाँ पर मौजूद हैं, कितना अच्छा लग रहा है कराची के एक बेहतरीन तोहफा दिया गया? ये बहुत अच्छा लग रहा है, और ऐसे इंटरटेनमेंट होने चाहिए और पौधे लगने चाहिए ताकि इन्वायरमेंट थोड़ा सा चेंज हो, ग्रीनिश आए, और जो बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो रहा है वो कम हो। कराची शहर को ऐसे जो है अर्बन फॉरेस्ट की ज़रूरत है, हम जानते हैं, मगर आपको कितनी खुशी महसूस हो रही है? नहीं, हमें बहुत खुशी महसूस हो रही है कि ऐसे काम हो रहे हैं यहाँ पे, और हम लोग को अच्छी जगह होनी चाहिए। मैं यहाँ पर देख रहा हूँ एक छोटी सी बच्ची है जिसके हाथ में पौधा है। बेटा, आप यहाँ पे पौधा लगा चुकी हैं, लगाने वाली हैं। अच्छा, कितना अच्छा लगता है जब प्लांट साथ में होते हैं? तो बहुत अच्छा लगता है। कौन सा प्लांट है आपको बताया, ये कौन सा प्लांट है? ओरिंगा। प्लांटेशन कितनी अच्छी लगी, कितना अच्छा लगा ये इवेंट? जी, मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है, यहाँ बहुत अच्छी प्लांटेशन हुई हुई है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट ग्रीन सिटी प्लांटेशन के फाउंडर इमरान रफ़ी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आज जो आपने ये इनॉग्रेशन किया है, स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट आपने जो है हमें दिया है, इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? सर, इस हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट का कॉन्सेप्ट जो है वो बेसिकली मेरे जहन में आया था, अर्बन फॉरेस्ट का कॉन्सेप्ट था मेरे जहन में, ठीक है। इसका स्मार्ट जो है ये फिर उमर भाई, हमारे उमर कलीम साहब जो को चेयरमैन है स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट के, उनके जहन में फिर आया, तो हमने मिलकर इसको स्मार्ट अर्बन फॉरेस्ट बनाया, और हमने इसको एक साथ एग्जीक्यूट करने का करा। हम तो आपको पता है कि मैं ग्रीन सिटी प्लांटेशन का फाउंडर हूँ, ग्रीन सिटी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, तो हमने कहा कि क्यों ना मिलके कुछ ऐसा काम किया जाए जिससे लोगों में मोहब्बत पैदा हो, प्यार पैदा हो, मुख्तलिफ रिलीजन आपस में एक हो। तो बेसिकली प्यार मोहब्बत बांटने के लिए एक तो ये सोच थी हमारी, दूसरी सोच थी कि जो एक आम आदमी है ना, उसको एक फ्रेश ऑक्सीजन मिलनी चाहिए, क्योंकि हमारा इन्वायरमेंट बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड हो गया। तो हमने कहा कि यार, हम हर जगह कोई लोग दरख्त लगा रहे हैं, प्लांटेशन कर रहे हैं, लेकिन पानी नहीं डल रहा या कोई और वजह हो रही है, तो वो दरख्त नहीं बन पा रहे। तो हमने ऐसी जगह सेलेक्ट करी कि जहाँ पे हमें ये पता था कि हम जो पौधा लगाएंगे इंशाल्लाह वो ग्रो करेगा, वो दरख्त बनेगा। तो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट था। तो हमने कहा यार, एक अर्बन फॉरेस्ट लगाते हैं, क्योंकि अर्बन फॉरेस्ट एक ऐसा प्रोजेक्ट होता है कि उसमें आप हज़ारों दरख्त लग जाते हैं एक ही वक्त में, डिफरेंट स्पीशीज़ जो हमारे मुल्क के मतलब नेटिव्स भी हैं या हमारे मुल्क को सपोर्ट करती है वेदर को, तो वो स्पीशीज़ हमने लगाई।
تو ماشاءاللہ سے اب وہ لگ چکی ہیں، آپ نے دیکھا سب پلانٹیشن وغیرہ چل رہی ہے جیسا کہ، اب ہم اس کی جو ہے نا اس کی بیوٹیفیکیشن پہ بھی کام کریں گے اس کی نا، ہم کچھ ناریل کے پودے لگائیں گے جو ہمیں ان شاء اللہ تعالیٰ گوہر بلڈر کے جو ہیں ساتھی ہمارے دوست وہ ہمیں ڈونیٹ کریں گے ان شاء اللہ، تو 15 سے 20 پودے وہ آ جائیں گے، تو چاروں طرف اس کی باؤنڈری پہ جو ہے وہ ناریل کے پودے لگائیں گے۔ آپ جو ہے کراچی کے عوام کو اور گورنمنٹ آف پاکستان کو کچھ پیغام دینا چاہ رہے ہیں، اتنا خوبصورت تحفہ دیا آپ نے۔ سر ایسے تحفے ہم اور بھی دے سکتے ہیں، دیکھیں ابھی ہمارے پاس کوئی سپورٹ نہیں ہے، صحیح ہے، ابھی سندھ فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے ہمیں سپورٹ کا کہا ہے صرف، ٹھیک ہے، اگر وہ ہمارے ساتھ سپورٹ کرتے ہیں، ہمیں فائنینشیل بھی ہیلپ کی ضرورت ہے، ہمیں والنٹیئرز بھی چاہیے، ٹھیک ہے، جتنی ہمیں سپورٹ ملے گی ان شاء اللہ تعالیٰ کوالٹی کام کریں گے، کمپرومائز نہیں کریں گے کوالٹی میں، اور جو ہم کمٹمنٹ کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری پوری کوشش ہے، اللہ ہمیں جانتا ہے ان شاء اللہ کہ پوری کوشش ہے کہ ہم وہ ڈلیور کر کے دکھائیں اور کسی کا بھی ڈونیشن ضائع نہ کریں ہم۔ بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو بھی لوگ اسمارٹ اربن فارسٹ کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں وہ صرف ہمارے کلیم عمر صاحب جو کو چیئرمین ہیں اور میں چیئرمین اسمارٹ اربن فارسٹ، ہم لوگوں سے رابطہ کریں، اور اس کے اندر ہمارے والنٹیئرس کا بہت بڑا ہاتھ ہے جنہوں نے ہمارے ساتھ کام کرا، ہمیں مزید والنٹیئرس کی ضرورت ہے، جو بھی اپنے آپ کو والنٹیئرلی پیش کر سکتا ہے ہمارے ساتھ تو وہ ضرور ہم سے رابطہ کریں، ہمارا جو پیج ہے اسمارٹ اربن فارسٹ فیس بک پہ وہ اس کو جوائن کریں۔ سر پروفیسر بھائی جان ایک ایسا زبردست میڈیم ہے سوشل میڈیا کا کہ جو ہمیشہ ہر اچھے کاز کو جو ہے نا سپورٹ کرنے کے لیے سب سے آگے آتا ہے، اور ہمارے ساتھ تو ایفلیشن ان کی 2 سال سے ہے اور ماشاء اللہ 1.5-2 سال ہو گئے ہمیں، ہمارے ساتھ یہ ہماری ہر ایونٹ کو کور کرنے آتے ہیں، صرف اس نیت سے آتے ہیں، بے لوس ہو کے آتے ہیں کہ یار ایک ایسے انسان کو پروموٹ کر رہا ہوں یا ایک ایسے کاز کو پروموٹ کر رہا ہوں جس سے عام عوام کو فائدہ ہوگا۔ تو سر تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ماشاء اللہ سے ہمارے ہر نیک کام میں ساتھ دیا، اور آپ گواہ بھی ہیں، شاید وٹنس بھی ہمارے ہر کام کا کہ ہم نے جو چیز کہی ہے آپ کے سامنے تو اس کو پھر اون بھی کرتے ہیں۔ گرین پاکستان سیف پاکستان سے عین الرضا موجود ہیں، عین الرضا اسمارٹ اربن فارسٹ کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے، کیونکہ آپ کا گرین پاکستان سیف پاکستان سے تعلق ہے، تو کچھ کہنا چاہیں گے؟ دیکھنے والے معزز سامعین کو السلام علیکم، جیسا کہ آپ کو سب کو پتا ہے کہ ہم لوگ گرین پاکستان سیف پاکستان کی طرف سے ورکنگ کر رہے ہیں کہ پلانٹیشن لگا رہے ہیں اور پلانٹیشن ڈرائیو بھی کر رہے ہیں، ایکٹیویٹیز بھی کر رہے ہیں، ہمارے اویئرنیس سیشن بھی ہوتے ہیں، اسی مد میں ہمارے پیرل میں ہمارے جو عمران رفیع بھائی ہیں اور عمر بھائی اونٹ والے، تو انہوں نے ایک اسمارٹ اربن فارسٹ کے نام سے ابھی انوگریشن سیرمنی کی ہے، لاسٹ ہمارے بیک گراؤنڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے پلانٹیشن ڈرائیو بھی کی ہے، تو اسمارٹ اربن فارسٹ یہ کافی ایک اچھا فارسٹ ہے، مطلب لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا، آکسیجن ہمیں ملے گی، کاربن ڈائی آکسائڈ کم ہوگا، گرین پاکستان سیف پاکستان بھی اسی کے ساتھ ایک اربن فارسٹ ڈیزائن کرے گا انشاءاللہ، تو اس میں بھی ہم آپ کو انوائٹ کریں گے، آپ ہمارے دیکھنے والے موزے سامعین سب کو بھی ہم انوائٹ کریں گے انشاءاللہ، آپ لوگ بھی سب آئیے گا۔ اس وقت ہمارے ساتھ فادر کامران کرائسٹ دا کنگ سیمینری اسمارٹ اربن فارسٹ، آپ اونٹس اور گرین سٹی پلانٹیشن کیا میسج کنوے کر رہے ہیں آپ لوگ یہاں پر، کچھ کہنا چاہیں گے سر؟ بلکہ میسج آلریڈی یہ پروجیکٹ ہی کنوے کر رہا ہے، یہ میسج یہ پیس کا ہے، میسج ہیومینٹی کا میسج جو ہے وہ زندگی کا ہے، اس کو پروموٹ کرنا، یہ پودے زندگی ہے، ٹھیک ہے، اس کے بغیر آج کل ہم دیکھ رہے ہیں سائنٹیفکلی کتنا کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے، تو یہ زندگی کو بچانے کے لیے یہ لگانے میں، اور اس کے ساتھ سب لوگوں نے جو کوآپریٹ کیا ہے اور یہ آرگنائزیشن جو کر رہی ہے، تو اس کے ذریعے سے ایک ڈائیلاگ بھی انسانوں کے ساتھ بھی ملنا بھی ہے کہ ملنا جلنا ہے، سارے لوگ آئے ہیں ادھر، مطلب کہ لگائیں ایک ڈائیلاگ کی بھی ایک اسٹیج اس نے دیا ہے۔ اربن فارسٹ کا جو کانسیپٹ ابھی یہاں پر آپ یہاں پر جو ہے آگے لے کر جا رہے ہیں، گرین سٹی اونٹس اور آپ لوگ، تو کراچی میں کلائمیٹ چینج کے حوالے سے کتنی زیادہ ضرورت ہے؟ بہت زیادہ ضرورت ہے، پورے پاکستان میں ضرورت ہے، لیکن کراچی میں خاص طور پر بہت زیادہ ضرورت ہے، اور اس کے لیے میرے خیال یہ نیا اسٹیپ لیا ہے، یہ عمر بھائی ہے، عمران ہے، اور یہ میرے خیال آگے لے کے آؤ، یہ پہلا میرے خیال ان کا پروجیکٹ یہ ادھر ہے، اور یہ میرے خیال اس سے انکریج ہو کے بہت اچھا رہا ہے، اور آگے بھی یہ پورے کراچی میں لے کے جائیں گے، ہم ان کے ساتھ ہیں ان کے سپورٹ کے لیے۔ بہت شکریہ فادر، اور آپ کو بھی اسمارٹ اینڈ فارسٹ یہاں پر مبارک ہو۔ اسلامک اسکالر اسد زیدی صاحب موجود ہیں، سر اسمارٹ اربن فارسٹ کیا کہنا چاہیں گے کراچی کے لیے ایک تحفہ اونٹس اور گرین سٹی کی طرف سے؟ دیکھیے مجھے یہاں پر گرین سٹی پلانٹیشن کا جو یہ پروجیکٹ ہے اربن پروجیکٹ کے نام سے ہے، مجھے دیکھ کے اس بات کی بہت خوشی ہوئی کہ یہ جگہ جو کہ ایک چٹیل میدان تھی، اور مجھے جیسے بیشتر افراد جو یہاں پر آئے ہمارے علم میں ہی نہیں تھا کہ یہاں پہ یہ ماحولیات کے حوالے سے اتنا اچھا پروجیکٹ ہو رہا ہے۔ آپ اسلامک اسکالر ہیں، یہ ایک کرائسٹ چرچ کی جو ہے یعنی کہ سیمینری ہے، اور آپ یہاں پر موجود ہیں، کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے پیغام یہ ہے
कि अल्लाह के हर नबी ने, रसूल खुदा से पहले जितने भी नबी गुजरे, हर एक ने दरख्त लगाने को महबूब समझा और महबूब करार दिया। और रसूल खुदा ने अपनी ज़िंदगी में बेशबहा दरख्त लगाए, और हमारे लिए तो रसूलुल्लाह की सीरत की पैरवी के लिए हमें हुक्म है, लकत काना लकुम रसूलुल्लाह उसवतुन हसना। तो हमारी यहाँ पर मौजूदगी, क्योंकि दीगर अदियान मज़हब की जब नुमाइंदगी मौजूद है, यहाँ पर क्रिश्चन कम्यूनिटी मौजूद है, तो ख़ुद हज़रत ईसा अपनी ज़िंदगी में दरख्त लगाते रहे। और रसूल खुदा की सीरत की रोशनी में हमें इस सीरत को आज ज़िंदा करना है कि आज की ज़िंदगी में देखिए, दरख्त के नीचे जो छाँव का एहसास है वो सबसे बड़ा, जहाँ कुदरत सरापा रहमत है वहाँ कुदरत सरापा सकून है। और ये बेहतरीन एहसास दरख्त के नीचे हमें हासिल होता है। कुरान मजीद में इरशाद है कि सीरू फिल अर्ज़, ज़मीन में घूमो फिरो। जब ज़मीन में घूमो फिरोगे तो तुम्हें अल्लाह के शाहकार जलवा अफरोज़ होंगे, और बेहतरीन जो अल्लाह का शाहकार है वो दरख्त है, क्योंकि दरख्त के नीचे हमें ठंडक और छाँव नसीब होती है। और कितने फयूज़ और बरकत हैं, जंगलात की बुनियाद दरख्त हैं। तो इसलिए यहाँ से बेहतरीन इस्लामिक पैगाम है, और इसी इस्लामिक पैगाम को हम कुरान और हदीस की रोशनी में देने के लिए यहाँ पर आए।